ये कहानी है उस लड़की की जिसका दर्द सिर्फ उसका नहीं था, लेकिन उसकी जीत हर औरत की उम्मीद बन गई। ये सिर्फ जुलेखा की कहानी नहीं है, ये हर उस लड़की की कहानी है जो गिरती है मगर रुकती नहीं, और जब वो जीती है तो उसकी जीत हर औरत की उम्मीद बन जाती है। आइए इस कहानी को एंड तक सुनती ही। नूरपुर गांव में सुबह की पहली किरण जब फैली तो पूरे गांव की गलियों में एक अजीब खामोशी थी। सरसब्ज खेत और हवा में नम खुशबू, जैसे दुनिया में कुछ ठीक था। लेकिन एक घर की हालत इस खामोशी के बावजूद उलट थी। ये गांव था जहां हर किसी का दुख एक दूसरे से जुड़ा था, और जलीखा का दुख उस गांव के हर फर्द से ज़्यादा था। जलीखा के घर का दरवाज़ा कुछ झुका हुआ था और छत के कुचे टाइलों से पानी टपकता रहता था। रहीम, उसका बाप, नीचे की हालत में बैठा था। चेहरे पर अकताहट और बेबसी की झलक थी। वो कभी दुनिया के बारे में अच्छे ख्यालात रखता था, मगर अब वो सिर्फ खुदगर्जी और गुस्से में डूबा था। जलीखा की माँ आयशा की वफ़ात के बाद रहीम ने अपनी ज़िंदगी तबाह कर ली थी। आयशा की मौजूदगी में वो अपनी बेटी के लिए अच्छा बनने की कोशिश करता था, मगर उसके जाने के बाद रहीम ने उसे खो दिया था और वो अब हर रात नशे में डूबा रहता था। जलीखा रोज़ाना अपने कामों में मसरूफ़ रहती थी। वो सुबह सवेरे उठकर गांव के खेतों में काम करती थी, फिर घर वापस आकर चूल्हे पर खाना पकाती और शाम को कपड़े सीकर मोहल्ले की औरतों को बेचती थी। ये सब वो इसलिए करती थी ताकि उसके वालिद का गुस्सा टूटे और वो उसे थोकता ना रहे। जलीखा की ज़िंदगी में हर दिन एक नया इम्तिहान था, मगर उसके दिल में अल्लाह की रज़ा के सिवा कुछ नहीं था। उसने कभी अपनी तकदीर को मलामत नहीं किया, बल्कि उसकी मेहनत और सब्र ने उसे कभी थकने न दिया। एक दिन जब जलीखा घर वापस आई, उसके हाथ में कपड़ों की एक ताज़ा सी बोरी थी और चेहरे पर थिकन थी। उसके वालिद ने उससे बात की। बेटी, कल सुबह तुम शहर जा रही हो, वो रईस ज़मींदार तुम्हारे लिए काम ढूंढ चुका है। जलीखा ने आंखों में हचकचाहट के साथ कहा। अबा, शहर? लेकिन आपने मुझे बताया था कि मैं गांव में रहकर इज्जत से ज़िंदगी गुजारूंगी। रहीम ने गुस्से से कहा, खामोश रहो, मैं तुम्हारे लिए जो चाहूँगा वही होगा। तुम शहर जाकर अच्छा कमा सकोगी, यहाँ गांव में तो तुम्हारी कदर नहीं है। जलीखा का दिल टूट रहा था, लेकिन उसने अपने आंसू छिपाने की कोशिश की। उसके दिल में एक सवाल था, क्या ये सच है? क्या मुझे अपने वालिद की बात मानकर शहर जाना ही पड़ेगा? रात का वक्त था और जलीखा चुपचाप छत पर बैठकर आसमान को देख रही थी। उसे अपनी माँ की याद आ रही थी, जो उसे हमेशा सिखाती थी, बेटी, तुम्हारी इज्जत तुम्हारे दिल की सच्चाई और मेहनत से है, ना कि तुम्हारे माल व दौलत से। जलीखा की आंखों से आंसू बहने लगे, लेकिन उसके दिल में एक नया हौसला जाग उठा। उसने दिल में कहा, अगर अल्लाह ने चाहा तो मैं अपनी तकदीर खुद बदलूंगी, अपने वालिद की ज़द के बावजूद। गांव में एक खातून थी, खाला रज़िया, जो इमाम साहब की बीवी थी। उन्होंने जलीखा की परेशानी देखी और उसे अपने घर बुलाया। बेटी, मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ, तुम मेरे साथ रहो। मैं तुम्हें वो काम सिखाऊंगी जो तुम्हें इज्जत से कमाने में मदद देगा। जलीखा ने शुक्रगुजार होकर कहा, खाला, आपने मेरी ज़िंदगी बदल दी। खाला रज़िया ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, अल्लाह का वादा है, वो हमेशा अपने बंदों की मदद करता है जो सच्चे दिल से उसके रास्ते पर चलते हैं। जलीखा ने खाला रज़िया के साथ मिलकर मोहल्ले की बच्चियों को कुरान पढ़ाना शुरू किया और कपड़े सीकर गांव की ख़वातीन के लिए बनाती। इब्तदा में सिर्फ चंद लोग आए, लेकिन जब लोगों ने देखा कि जलीखा अपने काम में मेहनत और ईमानदारी दिखा रही हैं, तो उसके पास ख़वातीन की तादाद बढ़ने लगी। वो नहीं जानती थी कि उसकी मेहनत का ये छोटा सा कदम जल्द ही उसकी तकदीर बदल देगा। रहीम को जब पता चला कि जलीखा ने खाला रज़िया के साथ काम करना शुरू कर दिया है, तो उसने गुस्से से कहा, ये क्या तरीक़ा है? तुम्हें मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं करनी चाहिए थी। जलीखा ने खामोश होकर कहा, आबा, मैं अल्लाह की रज़ा में हूँ और यही मेरा रास्ता है। जलीखा ने अपने काम में इतना मेहनत की कि गांव के लोग उसकी इज्जत करने लगे। वो रोज़ाना मेहनत करती,
اور اللہ سے دعا کرتی رہتی، یا اللہ میری محنت کو کامیابی میں بدل دے۔ ایک دن جب زلیخا خالہ رضیہ کے گھر کام کر رہی تھی، اس نے دل میں فیصلہ کیا، اگر ابا نے شہر جانے کا فیصلہ کیا تو میں نہیں جاؤں گی، میں گاؤں میں رہ کر اپنی زندگی بناؤں گی اور اپنے والد کا غرور توڑوں گی۔ زلیخا کا عزم پختہ ہو چکا تھا کہ وہ شہر نہیں جائے گی۔ وہ اپنے گاؤں میں رہ کر اپنی تقدیر کو بدلنے کا فیصلہ کر چکی تھی، اور اس فیصلے نے اس کے اندر ایک نیا جوش بھر دیا تھا۔ خالہ رضیہ کے ساتھ مل کر اس نے اپنے کام کو مزید بڑھایا۔ ہر دن اس کے لیے ایک نیا چیلنج ہوتا، لیکن اس نے کبھی ہمت نہیں ہاری۔ وہ صبح سویرے اٹھ کر گاؤں کی خواتین کے لیے کپڑے سی کر دیتی اور پھر قرآن کی کلاسز کا آغاز کرتی۔ اس نے محلے کی لڑکیوں کو تعلیم دینا شروع کر دیا تاکہ وہ بھی اس کی طرح محنت اور ایمانداری کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ وہ گاؤں میں ایک مثال بن گئی تھی اور آہستہ آہستہ لوگوں کی نظریں اس پر بدلنے لگیں۔ رحیم نے اپنی بیٹی کی تبدیلی کو محسوس کیا تھا اور یہ اس کے لیے مزید ایک تنازع بن گیا۔ وہ کبھی بھی اپنے فیصلے پر پشیمان نہیں ہوتا تھا اور اب زلیخا کی کوششوں کو بھی وہ رد کر رہا تھا۔ یہ سب تمہارے لیے نہیں ہے، رحیم نے ایک دن غصے میں آ کر کہا، تمہیں گاؤں میں رہ کر اپنی زندگی کو برباد کرنے کی ضرورت نہیں، تمہیں شہر جانا ہوگا جہاں تمہاری تقدیر بدل سکتی ہے۔ زلیخا نے گہرائی سے سانس لی اور نرم لہجے میں کہا، آبا میرا فیصلہ یہی ہے اور میں اللہ کی رضا میں ہوں۔ اگر وہ چاہیں گے تو میری تقدیر بدلے گی، لیکن میں گاؤں میں رہ کر ہی اپنی تقدیر بدلوں گی۔ رحیم نے غصے سے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر منہ پھیر لیا۔ وہ اپنی بیٹی کی محنت اور عزم کو نہیں سمجھ رہا تھا، لیکن زلیخا کی ثابت قدمی نے اسے بے بس کر دیا تھا۔ زلیخا کی محنت اور ایمانداری کا اثر گاؤں کے لوگوں پر بھی پڑا۔ وہ جو کبھی زلیخا کو ایک معمولی لڑکی سمجھتے تھے، اب اسے عزت دینے لگے تھے۔ محلے کی خواتین اس کے پاس آ کر کپڑے سیتیں اور بچیوں کو قرآن سکھانے کی وجہ سے اسے گاؤں میں ایک نئی پہچان مل گئی تھی۔ خالہ رضیہ بھی اس کے ساتھ تھی اور اسے ہمیشہ امید دیتی رہتی۔ ایک دن خالہ رضیہ نے اسے کہا، بیٹی دیکھو، تمہاری محنت کا پھل ایک دن تمہیں ضرور ملے گا۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے سچے بندوں کی مدد کرتا ہے۔ زلیخا نے دل میں عزم باندھ لیا کہ اب وہ ہر قیمت پر اپنے والد کی توقعات اور گاؤں کے نظریات کو چیلنج کرے گی۔ اس کا مقصد صرف اپنے والد کا غرور توڑنا نہیں تھا، بلکہ وہ چاہتی تھی کہ گاؤں کے لوگ یہ دیکھیں کہ ایک عورت اپنے محنت اور عزم سے کچھ بھی حاصل کر سکتی ہے۔ ایک دن جب زلیخا اپنے معمول کے مطابق کام میں مصروف تھی، رحیم نے اسے بلایا۔ اس کی آواز میں ایک نرم پن تھا جو زلیخا کے لیے نیا تھا۔ بیٹی، میں نے تمہیں کئی بار کہا تھا کہ تم شہر جا کر اپنا کام شروع کرو، مگر تم نے میری بات نہیں مانی۔ اب مجھے تم پر فخر ہے اور مجھے لگتا ہے کہ تم نے صحیح راستہ چنا ہے۔ زلیخا نے اسے گہرائی سے دیکھا اور کہا، آبا میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ آپ کو اب میری محنت کا پتہ چل رہا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ نے مجھے اس راستے پر چلایا ہے اور یہی میرا راستہ ہے۔ رحیم کی آنکھوں میں ایک چمک آئی اور اس نے سر جھکایا۔ اس کا دل تسلیم کر رہا تھا کہ اس کی بیٹی نے جو قدم اٹھایا تھا وہ درست تھا۔ زلیخا نے اپنے فیصلے کے بعد جو نئی زندگی کا آغاز کیا تھا، وہ ایک نئی شروعات بن چکا تھا۔ گاؤں میں اس کی عزت بڑھ چکی تھی اور اس کی محنت کا ہر فرد نے اعتراف کیا۔ زلیخا نے اپنی محنت اور ایمانداری سے ثابت کر دیا تھا کہ اگر انسان میں ہمت ہو تو وہ اپنے راستے خود بنا سکتا ہے۔ یہی زلیخا کی کہانی تھی، ایک لڑکی جس نے اپنے والد کی ضد کے باوجود اپنی تقدیر بدلی اور گاؤں میں اپنے خوابوں کو حقیقت بنایا۔ وہ نہ صرف اپنے والد کے غرور کو توڑنے میں کامیاب ہوئی، بلکہ اس نے گاؤں کے لوگوں کو بھی یہ سکھایا کہ محنت کا کوئی متبادل نہیں ہوتا۔ زلیخا نے اپنے فیصلے سے یہ ثابت کر دیا تھا کہ انسان اگر سچے دل سے محنت کرے تو اسے اللہ کی مدد ضرور ملتی ہے۔ اس کی کامیابی صرف اس کے لیے نہیں تھی، بلکہ گاؤں کے دوسرے لوگوں کے لیے بھی ایک نشان تھی کہ محنت اور ایمانداری کا راستہ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ اب گاؤں میں زلیخا کا نام عزت سے لیا جاتا تھا
और उसके कारोबार का शुमार गांव के कामयाब तरीन कारोबारों में होने लगा था। वो अपने वालिद के साथ अब बेहतर ताल्लुकात में थी और दोनों की जिंदगी में एक नया आगाज हुआ था। ज़ुलेखा की कहानी हमें ये सिखाती है कि इंसान की तकदीर उसके हाथ में होती है। अगर इंसान अपने रास्ते पर ईमान से कदम रखे और अपनी मेहनत से अपना रास्ता खुद बनाए तो वो अपनी तकदीर बदल सकता है। ज़ुलेखा ने यही दिखाया और उसकी मेहनत ने उसे कामयाबी की बुलंदियां दिखाएं। ये कहानी न सिर्फ उसके अज़्म की दास्तान है बल्कि एक सबक है कि अगर इंसान अल्लाह पर भरोसा करे और सच्चे दिल से मेहनत करे तो कोई भी मुश्किल उसके रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती।